अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, वीज़ा फ्रॉड के आपने बहुत बड़े बड़े किस्से सुने होंगे, बड़ी बड़ी कहानियां सुनी होंगी कि लोग किस तरह जो है वीज़ा हासिल करने के लिए मुख्तलिफ फ्रॉड करते हैं। डंकी लगा कर जाने वालों के बेहवाल आपके सामने हैं, और जो वीज़ा फ्रॉड की मुख्तलिफ स्कीमें लगाते हैं लोगों को पहुँचाने के लिए और ख़ुद अपने वीज़ा हासिल करने के लिए अमरीका में रहते हुए, उसकी भी बेशुमार कहानियाँ आ गई हैं। लेकिन जो कहानी मैं अभी आपके सामने रखने जा रहा हूँ वो सुन के आपका भी सर चकरा जाएगा कि इतनी भी कोई बारीक बीनी से जो है कहानी तैयार कर सकता है, और एक नहीं, दो नहीं, 9 मरतबा इस कहानी को दोहरा सकता है। और उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि अमेरिका में एक ख़ास किस्म का वीज़ा मिलता है, उसको हासिल कर लिया जाए। ये वीज़ा क्या है? इस वीज़े को यू वीज़ा कहा जाता है। और ये कैसे हासिल किया जाता है, ये सुनने के लिए मैं आपको 2 इंडियन शहरियों की कहानी सुना रहा हूँ कि जिन्होंने ये पूरी स्कीम तैयार की, इसको इम्प्लीमेंट किया और 9 दफ़ा इम्प्लीमेंट किया, फिर वो पकड़े गए और फिर एतराफ़ जुर्म भी हो गया। और उसके आसपास की क्या कहानी है, अब इनको सज़ा क्या हो रही है, मामलात किस तरफ को जा रहे हैं, और ट्रंप को किस बात पर ज़्यादा गुस्सा है, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। क्योंकि ये जो एक स्कीम लड़ाई गई है, इस तरह की बेशुमार स्कीमें आए दिन जो है वो एक्सपोज होती रहती हैं। लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक तो इसमें इंडियन शहरी मुलव्विस हैं, और उन्होंने क्या स्कीम लगाई है वो स्कीम मैं आपके सामने ये रख रहा हूँ। यू वीज़ा एक ख़ास किस्म का वीज़ा होता है कि जिसमें अगर आप को कोई मतलब किसी मखसूस जुर्म का आप शिकार हो जाएं, आप जहनी या जिस्मानी तौर पर मुतासिर हो जाएं, और आप कानून जो नाफिज करने वाले इदारे हैं, पुलिस है या कोई और इदारा है, उसको तहकीकात में मदद भी फराहम कर रहे हों कि जी मेरे साथ ज़्यादती भी हुई है, मेरे साथ ये मामला भी हुआ है, और मैं विक्टिम हूँ इस तमाम ट्रेजिडी का, और मैं आपको जो है वो जो भी एविडेंस मुझसे बन पड़ता है वो मैं आपको फराहम भी कर रहा हूँ। ये उन अफराद के लिए वीज़ा है और इसको यू वीज़ा कहा जाता है। अब स्कीम क्या लड़ाई गई है? स्कीम ये लड़ाई गई है, 2 लोग हैं, राम भाई पटेल 37 साल भारतीय शहरी, और इनके जो साथी हैं उनका नाम है बलविंदर सिंह। ये न्यूयॉर्क में जो है वो कहानी आपके सामने आती है। न्यूयॉर्क में डकैतियाँ की जाती हैं। न्यूयॉर्क में 9 मुख्तलिफ जगहों पर 9 जो स्टेज्ड यानी कि डकैतियाँ हैं, कि यानी कि फेक रॉबरीज हैं, उनको ऐसे जो है वो कंडक्ट किया गया, ऐसे परफॉर्म किया गया कि जैसे वो असल जो है वो डकैतियाँ हो रही हों। लेकिन पसे पर्दा जो कहानी थी वो बहुत ही यूनिक, बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि असल में इसका मकसद ये था कि जब डकैती की जाएगी तो जो लोग वहाँ मौजूद होंगे वो विक्टिम्स बन जाएंगे, और जब वो विक्टिम्स बन जाएंगे और पुलिस को या दीगर इदारों को वो तहकीकात में मुआवनत फराहम करेंगे, तो उनका ऑटोमेटिकली यू वीज़ा का केस स्ट्रांग हो जाएगा और उनको अमेरिका में यू वीज़ा मिल जाएगा। ये न्यूयॉर्क जैसे शहर में हो रहा है जहां दुनिया भर से लोग आते हैं, भारतीयों की भी एक बड़ी तादाद जो है वो वहां जाती है। लेकिन कुछ लोगों के जो काम होते हैं उसकी वजह से बेशुमार और जो लोग होते हैं उनके लिए दरवाजे बंद हो जाते हैं, सख्तियों का एक दौर शुरू हो जाता है। और आपको याद ही है कि जब ये मास डिपोर्टेशन कैंपेन शुरू हुई थी तो ट्रंप ने जहाज़ों के जहाज़ भरकर मुख्तलिफ ममालिक भेजे, और जो भारत जहाज़ भेजे गए फौजी जहाज़ों में लोगों को हथकड़ियाँ लगाकर, बेड़ियाँ पहनाकर, भूखे प्यासे, और उनको वॉशरूम तक नहीं जाने दिया गया। इस तरह 40 घंटे का सफ़र उनसे करवाया गया। और ये ट्रंप का एक गुस्सा था, एक एग्रेशन था, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज था इंडिया के लिए कि वो अब जो इलीगल इमिग्रेंट्स है जिनका ताल्लुक इंडिया से है उनको बर्दाश्त नहीं करेंगे। उसकी एक वजह यह थी कि जो इंडियंस थे वो काफ़ी मर्तबा ऐसा होता था कि अगर लोग पकड़े जाते थे तो उनके जो हुकाम हैं या जो लोग हैं वो अपने लोगों को एडमिट नहीं करते थे, तस्लीम नहीं करते थे कि इनका ताल्लुक भारत से है, क्योंकि वो कागजात वगैरह तो कोई निकलते नहीं थे। तो ये भी एक वजह थी कि जब ये मान नहीं रहे और फिर पता लग रहा है कि ये सारे जो इनके मामलात हैं वो इंडिया से जुड़े हुए हैं, तो उसके बाद जो है वो गुस्से का इजहार उन्होंने उस सूरत में भी किया। अब ये जो दोनों लोग हैं, राम भाई पटेल और बलविंदर सिंह, इन्होंने बेसिकली जो ये सारी वारदातें स्टेज की हैं मुख्तलिफ डकैतियों की, जिसमें फिर ये लोगों को वहाँ मखसूस तौर पर खड़ा करते थे या उनकी दुकानों को जो है वो पैसों के इवज़ हायर करते थे या लोगों से पैसे लेते थे। अब बेसिकली जो विक्टिम है वो खुद पैसे दे रहा होता था राम भाई पटेल को और बलविंदर सिंह को कि ये पकड़ें जी पैसे। और एक केस में जो एतराफ़ आया है सामने, $20,000 लिए गए हैं कि $20,000 ले लें और हमारा यू वीज़ा जो है वो बनवा दें। और यू वीज़ा के लिए आपको मालूम है कि जो कहानी थी उसके अंदर यही होना था कि किसी जगह वारदात होगी, उसमें आप मौजूद होंगे, आपसे डकैती की जाएगी, पैसे माल जो भी आपके पास चीज़ें हैं वो छीनी जाएंगी। उसकी वीडियो फुटेज बन रही है, फिर 5-10 मिनट के गैप से जो है वो अथॉरिटीज़ को फ़ोन कर दिया जाता था कि जी हमारे साथ यहाँ पर वारदात हो गई है, डकैती हो गई है, हमसे लूट मार हो गई है।
اور اس کے بعد جب پولیس آتی تو وہی وکٹم جو ہے آگے بڑھ کر ان کو ساری رودات سناتے، کیمرہ فوٹیج وغیرہ دے دیتے اور اپنے بیانات بھی ریکارڈ کروا دیتے، اور اس سارے ایپیسوڈ، اس ساری جو سٹیج جو رابریز ہوتی تھی، اس کی بنیاد کے اوپر وہ بعد میں کلیم کرتے کہ ہمیں اب یو ویزا فراہم کیا جائے۔ اور یہ جو یو ویزا ہے، اس کو اگر میں تھوڑا سا ایکسپلین کروں، اور ان کی جو روداد ہے، جو کہانی ہے، اس میں یہ جو لیکر سٹورز ہیں وہاں پر اور جو فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹس ہیں وہاں پر انہوں نے جعلی مسلح ڈکیتیاں جو ہیں وہ رچائی ہیں، اور اس میں سے کم از کم 5 جو ڈکیتیاں ہیں وہ ریاست میساچوسٹس میں ہوئی ہیں۔ اور اس میں وہی بات کہ جو ملازمین تھے یا جو لوگ تھے جو پیسے دیتے تھے، وہ خود کو ان پرتشدد کارروائیوں کا جو ہے وہ حصہ ظاہر کرتے تھے اور پھر ویزا کے لیے درخواستیں جمع کروا دیتے تھے۔ اب اس میں جو طریقہ واردات انہوں نے رکھا ہوا تھا کہ جو جعلی ڈکیتیوں کے درمیان جو ڈاکو بن کر آتے تھے لوگ، وہ بھی دکان کے ملازمین کو یا مالکان کو جو ہے وہ جعلی بندوقیں دکھا کر اور نقدی وغیرہ چھینتے تھے اور وہ ساری چیزیں لے جاتے تھے، اور یہ انشور کیا جاتا تھا کہ یہ ساری واردات جو ہے وہ سیکیورٹی کیمراز میں آئے، جیسے آپ کسی شوٹنگ کو دیکھتے ہیں، جیسے آپ کسی فلم یا ڈرامے کو دیکھتے ہیں کہ اس میں ساری واردات جو ہے وہ ہوتے ہوئے آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے، اسی طرح یہ ساری چیزیں بھی اتھارٹیز کو نظر آ رہی ہوتی تھیں کہ اس طرح لوگ آئے، پھر انہوں نے ان کو گن پوائنٹ پہ جو بھی ان کے ساتھ کیا اور پھر لوٹ مار کی، اور پھر یہ 5-10 منٹ کا گیپ دے کر جو ہے وہ اتھارٹیز کو اطلاع کر دیتے تھے۔ اب یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ $20,000 ادا کرنے والا بندہ بھی موجود ہے کہ بھائی یہ پیسے پکڑو، ڈکیتی سٹیج کرو اور مجھے جو ہے وہ یو ویزا دلواؤ تاکہ میرا امریکہ میں رہنا جو ہے وہ آسان بنے۔ اس کے جو 2 ملزمان ہیں انہوں نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے، اور اب جو ہے بلوندر سنگھ نے 22 مئی 2025 کو جو اعتراف جرم کیا تھا، اس کو جو سزا سنانے کی تاریخ رکھی گئی ہے وہ 11 سپٹمبر 2025 مقرر کی گئی ہے۔ یہ یاد رہے کہ جو ویزا فراڈ ہے، اس طرح کا جو آپ کام کرتے ہیں، اس کے سازش کے جرم پر 5 سال کی قید اور 3 سال جو ہے وہ نگرانی میں آپ کو رکھا جاتا ہے، یعنی کہ سپروائزڈ آپ کی ریلیز ہوتی ہے، آپ بغیر بتائے کہیں جا آ نہیں سکتے، اور $2,50,000 جرمانہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اگر کسی کے ذہن میں یہ آ رہا ہے کہ میں بھی یہ اسکیم لڑا لوں، ابھی کہیں نہ کہیں کو فائدہ اٹھا لوں، تو ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ سزائیں اتنی سخت ہیں اور یہ جرمانہ اتنا بڑا ہے کہ آپ شاید ادا نہیں کر سکیں گے، اور دوسرا اب اتھارٹیز کو اس کھیل کا پتہ چل چکا ہے، تو آپ کوشش بھی نہ کیجیے گا یا اس طرح کی کوئی اور فیک جو ہے وہ چیز کوشش نہ کیجیے گا، کیونکہ اس میں آپ کا صرف اپنا ذاتی نقصان نہیں بلکہ آپ کی پوری فیملی جو ہے اس کو وہ رگڑا لگ سکتا ہے۔ اور یہ جو امریکن اتھارٹیز اس وقت ماس ڈیپورٹیشن کی کیمپین چلا رہے ہیں، جس میں اس طرح کی چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں، میرج فراڈ کے کیسز سامنے آ رہے ہیں اور دیگر قسم کے جو ہے وہ فراڈ سامنے آ رہے ہیں، یہ اپنی نوعیت کا ایک بہت ہی یونیک منفرد قسم کا فراڈ ہے کہ جس میں لوگوں نے خود پیسے دے کر اپنی دکانوں میں یا مختلف ایسی جگہوں پر ڈکیتیاں کروائیں، لوٹ مار کروائی، اپنے آپ کو وکٹم ظاہر کیا اور پھر یو ویزا کے لیے درخواستیں دی ہیں۔ تو ٹرمپ کو غصہ ایسے ہی نہیں آ رہا، ٹرمپ کا غصہ بھی کئی جگہ پر بالکل بجا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں وہ اس طرح کے جب جرائم کرتے ہیں تو جرائم کی شرح زیادہ نظر آتی ہے۔ نیو یارک شہر جیسے شہر میں، میساچوسٹس جیسے شہر میں جب آپ اس طرح کی سٹیج رابریز کریں گے، جب آپ اس طرح کے سٹیج کرائم کریں گے تو پھر اس کا کیا امپیکٹ آئے گا، شہریوں میں کیسی خوف کی فضا جو ہے وہ دوڑے گی۔ ان تمام چیزوں کو ہی کرب کرنے کے لیے ٹرمپ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ماس ڈیپورٹیشن کیمپین جو ہے اس کو چلائے رکھنا ہے، اس کو عروج تک پہنچانا ہے اور اس کو مکمل کرنا ہے، اور کسی بھی ایسے انلیگل امیگرینٹ کو یا ایسے بندے کو کہ جو جرائم پیشہ افراد سے تعلق رکھتا ہے امریکہ میں نہیں رہنے دینا ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ایک بڑا بوسٹ بھی دیتی ہیں اس طرح کی کیمپینز کو، اور ایسا ہی اس کیس میں بھی ہوا ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، کچھ اور نئی چیزیں لے کر آپ کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں کسی اور ویلاگ میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔